इजाजत से कारवाने फिक्र फन शुमाली अमेरिका का बहुत शुक्रगुजार हूँ। इतनी खूबसूरत महफिल सजाई है और इतने बड़े बड़े लोग जो है उनको इनवाइट किया है, तो उनमें जो है इजहार ख्याल करना मैं समझता हूँ कि ये बहुत बड़ी बात है मेरे लिए। और मैं उतनी खूबसूरत गुफ्तगू तो नहीं कर सकता जितनी के तारिक हाशमी साहब ने और मकसूद उफ़ा ने किया। बहरहाल हम देखेंगे कि नज़्म जो है वो जा कहाँ रही है। तो एक सेइंग है कि नथिंग इज एब्सोल्यूट एक्सेप्ट चेंज। वाह, यानी दुनिया में जितनी भी चीजें हैं सारी रिलेटिव हैं, किसी ना किसी रिलेशन से उनका इजहार होता है, सॉय चेंज के। तब्दीली हर जगह कांस्टेंट है, तो नज्म में भी कुछ इसी तरह का मामला है। हम शुरू से जब मैं देखता हूँ नज्म को मैंने देखा है, मैंने पढ़ा है इसको थोड़ा बहुत, इसकी तारीख, इसका इर्तिका जो है वो देखा है मैंने। तो ये मुसलसल एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस में है, एक इर्तिकाई अमल में है। कहाँ से चलती है, कहाँ पे जो है वो कहीं रुकी नहीं है ये। पहले मुकफ़ा, फिर गैर मुकफ़ा, फिर जिसको मुर्रा भी कहते हैं, फिर ये आज़ाद नज़म बन गई। आज एक और फॉर्म नज़म की जो है उस पे बात हो रही है। अभी मकसूद उफ़ा साहब ने बड़ा तफसीलन उसका जायजा लिया है, जिसको हमने शुरू में मुख्तलिफ नाम जो है वो मिले उसको। बहुत शुरू में उसको नसर लतीफ़ कहा गया, फिर एक जमाने में 70s में 75 में एक औराक में एक सिलसिला चला था डिस्कशन का। वजीर आगा साहब ने जो है वो दावत दी थी और लोगों ने इस पे बहुत तफसीलन इज़हार किया था, जिसके बाद इसका नाम नसरी नज़म या नसम भी तजवीज़ किया गया था। तो ये चलती आ रही है, साथ साथ पैरेलल जो है वो आज़ाद नज़म भी चल रही है। तो चेंज कहाँ पे अब सिचुएशन मैं देखता हूँ कि पिछले एक डिकेड से तकरीबन 10 सालों से सिचुएशन जो है ना वो एकदम से तेजी से बदलना शुरू हो गई है। पहले क्या था, पहले जो है मैं नज़म भेजता था, मकसूद उफ़ा साहब नज़म भेजते थे फनून में और आक में। वफा साहब की नज़म अच्छी होती थी, वो लग जाती थी, मुझे खत आ जाता था एडिटर का कि हजूर ये मसाइल हैं इसमें, तो ये ठीक करके दोबारा भेज दें। एक फीडबैक मिल जाता था, लेकिन उसमें कुछ देर लगती थी। अब सिचुएशन बिल्कुल एंटायरली डिफरेंट हो गई है। होता क्या है कि सोशल मीडिया ने एकदम से कंकर कर लिया हर चीज को। शायर खुद पब्लिशर हो गया, इजी एक्सेस है, इजी एक्सेस है। शायर खुद पब्लिशर हो गया है, इधर लिखा उधर मैंने पब्लिश कर दिया। इंस्टेंट पब्लिशिंग से इंस्टेंट रिस्पांस आ जाता है। इस इंस्टेंट रिस्पांस से जो है वो एक स्पिरिचुअल सेटिस्फेक्शन हो जाती है, हम आराम से बैठ जाते हैं। लेकिन वो फीडबैक जो एक बड़े आदमी ने दिया एडिटर की सूरत में, वो फीडबैक मुझे नहीं मिला। तो मसला यहाँ पे कुछ इस तरह का है कि सेटिस्फेक्शन तो आती है, लेकिन सम टाइम्स वो ट्रू सेटिस्फेक्शन नहीं होती। हमें पता नहीं चलता कि दरअसल तख्लीक कार जो है वो किस हद तक जो है वो आला दर्जे की तख्लीक उसने पेश की है। तो इस तरह नज़म जो है ना वो आगे बढ़ती है। अब आगे क्या हो रहा है, हमारे पास एक और चीज है हमारे हाथ में हर वक्त रहती है, उसको हम सेल फोन कहते हैं। किसी लफ्ज की तलाश, किसी अदबी मसले की तलाश के लिए मैं घर से उठता था और कभी जो है वो मुझे याद पड़ता है मोटरसाइकिल पे बैठता था और पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी में जाता था या कहीं भी जाके सारा दिन बैठा रहता था और डिक्शनरियां और किताबें जो है वो पढ़ते रहते थे, कुछ ना कुछ मिलता रहता था। अब डिक्शनरी और पूरी लाइब्रेरी आपके हाथ में है। आप ट्रेन पे सफर करते हुए, आप बस में सफर करते हुए या आप जहाज में जाते हुए जो है वो पूरी की पूरी लाइब्रेरी से गुजर सकते हैं आप। लेकिन कुछ और लेवल्स भी हैं इसके अलावा जहां पे नज्म जो है
وہ مسلسل ارتقا اور چینج کے عمل میں ہے، اور یہ رہے گی اسی طرح چینج کے عمل میں. میں سمجھتا ہوں کہ مضمون کے لیول پہ، مضمون کی سطح پہ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی مسلسل تبدیلی آ رہی ہے. ہم نون راشد سے لے کر سارے لوگوں کو اگر دیکھتے جائیں تو ہر بندہ اپنے رنگ میں، اپنے آہنگ میں اور اپنے انگ میں جو ہے وہ بات کرتا ہے اور مختلف بات کرنے کی کوشش کرتا ہے. اس طرح نئے لوگ جتنے بھی ہیں وہ بھی اسی ڈگر پہ چلتے رہیں گے. مجھے جو ہے وہ یہی سمجھ آتی ہے کہ گلوبل ایک دنیا گلوبل ولیج بن گئی ہے، گلوبل مضامین آئیں گے، ٹھیک ہے، لیکن خیال جو ہے کچھ لوگوں کا خیال ہے اب نثری نظم میں نثری نظم کہہ رہا ہوں، میں نظم ہی کہنا چاہیے مجھے، لیکن تھوڑا سا ڈفرنس پیدا کرنے کے لیے، کیونکہ بات میں صرف اس وقت نثری نظم کی کروں گا، کہ کچھ دوستوں کا خیال ہے کہ اس میں خیال کو ٹریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، آپ امیجز بنائیں اور اس طرح جو ہے نا فلوٹ کر دیں. کیا ہوگا؟ خیال اور تلازمہ کاری جو ہے وہ اس کی اہمیت جو ہے وہ کبھی بھی ختم نہیں ہو سکتی، وہ ہمیشہ رہے گی. ورنہ کیا ہوگا؟ تجربے کی کم آئے گی جو ہے وہ اس کا شکار شاعری جو ہے وہ کبھی خوبصورت نہیں لگے گی. ابہام پیدا ہوگا. ابلاغ کا مسئلہ جو مقصود عفان نے جس پہ بات کی ابھی، تو وہ جب آئے گا تو اس کی یہ لیول جو ہے، جس لیول کی بات ہم کرنا چاہتے ہیں لیول سے، اس لیول سے بات نیچے گر جائے گی. یہ نہیں کہنا چاہتا کہ اس وقت جو ہے وہ بہت سارے لوگ بہت کوئی خراب کام کر رہے ہیں. جس زمانے میں غالب تھا، جس زمانے میں ذوق تھا، اس زمانے میں صرف غالب، ذوق، مومن، داغ، شیفتہ کے علاوہ یہ نہیں تھا کہ یہی لوگ تھے. اس کے علاوہ ہزاروں اور لوگ جو ہے وہ بات کر رہے تھے، وہ غزل لکھ رہے تھے. لیکن میں نہیں سمجھتا، میں خود، مجھے دوسروں کا تو پتہ نہیں ہے، لیکن میں خود ان میں سے 10 اور لوگوں کا نام یاد نہیں رکھ سکتا. مجھے نہیں ہے یاد، ہم نام نہیں لے سکتے. تو بالکل اسی طرح ہوگا نظم کے ساتھ بھی، اور نظم لکھنے والوں کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوگا کہ جو کرافٹ کی سطح پہ، خیال کی سطح پہ، مضمون کی سطح پہ اعلیٰ درجے کی تخلیق کرے گا، تخلیق خود زندہ رہے گی. ادروائز وہ نام تخلیق کا بھی مٹ جائے گا، شاعر کا بھی مٹ جائے گا. تو اس طرح کی تبدیلیاں جو ہیں وہ فارم کی سطح پہ تبدیلیاں جو ہیں نا وہ آئیں گی، موضوعات کی سطح پہ بھی آئیں گی، گلوبل باتیں ہوں گی. جس طرح کے پہلے بہت زمانہ پہلے جو ہے وہ بہت لمیٹڈ موضوعات تھے، اسی لیے غزل جو ہے نا نظم سے علیحدہ ہوئی اور نظم پہ لوگوں نے جو ہے ایکسٹینسو بات کرنا شروع کی. تو اس میں کیا ہے کہ خیال جو ہے وہ آج کے لیے جو ہے نا، جس طرح پہلے ہم جنسی مسائل پہ، نفسیاتی مسائل پہ جو ہے وہ بات نہیں کرتے تھے، لیکن آج اس پہ بات کرتے ہیں، اچھے طریقے سے یا برے طریقے سے. یہ تخلیق کار کا کام ہے کہ اس نے کس طرح بات کرنی ہے. تو میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ نظم جو ہے وہ کہیں کھڑی نہیں ہوگی، کوئی اسٹیٹک کنڈیشن میں نہیں ہے، یہ آگے بڑھ رہی ہے، یہ کسی بھی صورت میں بڑھ رہی ہے. یہ کوئی، ہر بندہ اپنی اپنی کیپیسٹی میں جو ہے وہ اچھی بات کرنے کی کوشش کر رہا ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ وہ نثری نظم لکھے یا آزاد نظم لکھے، وہ نظم لکھ رہا ہے. تو اہم بات یہ ہے کہ نظم لکھی جا رہی ہے، اور نظم جو اچھی ہوگی وہ سٹے کرے گی، جو بری ہوگی وہ ختم ہو جائے گی. بہت شکریہ. بہت خوب، بہت شکریہ، جی بہت شکریہ.